बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, ईरान ने दुनिया का ताकतवर तरीन हाइड्रोजन बम बना लिया। आइए बात करते हैं ईरान की एयर फोर्स, बर्री, नेवी, खुफिया एजेंसी, डिफेंस सिस्टम और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के बारे में। इन सब से बढ़कर ईरान की उस हाइड्रोजन बम की भी बात करेंगे जिसने दुनिया के बड़े बड़े ममालिक के होश उड़ा दिए हैं। सबसे पहले ईरान के मिसाइलों और डिफेंस सिस्टम पर बात करते हैं। ईरान के पास बहुत से मिसाइल मौजूद हैं, लेकिन सैजल और सुमार मिसाइल ईरान के खतरनाक तरीन मिसाइल हैं। सैजल एक मीडियम रेंज का बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी रेंज 2000 किलोमीटर है। अगर ईरान इसको अपने मुल्क से लॉन्च करे तो ये मिसाइल इसराइल को तबाह कर सकता है। सुमार ईरान का क्रूज मिसाइल है जिसकी रेंज 2000 से लेकर 3000 किलोमीटर तक है। ये मिसाइल इसराइल को निशाना लगाने के साथ साथ आधे से ज्यादा एशिया के ममालिक को टारगेट लगा सकता है। मतलब ईरान की मिसाइल टेक्नोलॉजी इतनी ताकतवर है कि अमेरिका के अलावा ईरान बाकी तमाम दुश्मन ममालिक का मुंह बंद कर सकता है अपने इन मिसाइलों की मदद से। ईरान का डिफेंस सिस्टम बहुत मजबूत है। इनके पास बहुत से एंटी ब्लास्टिक मिसाइल सिस्टम हैं, लेकिन हम इनके 3 ताकतवर तरीन सिस्टम्स के बारे में बात करेंगे। ईरान ने नामालूम तादाद में रैपियर मिसाइलों को यूनाइटेड किंगडम से हासिल किया हुआ है। ये मिसाइल सिस्टम हवा में 5000 मीटर की ऊंचाई में उड़ने वाले किसी भी त्यारे, ड्रोन, हेलीकॉप्टर्स वगैरह को मार गिरा सकता है। ये मिसाइल फायर होने के बाद अपने टारगेट की तरफ इतनी स्पीड से जाता है कि दुश्मन को संभलने का मौका भी नहीं मिलता। ये मिसाइल 1 घंटे में 3068 किलोमीटर का सफर तय करने की सलाहियत रखता है। ये मिसाइल 400 मीटर से लेकर 8 किलोमीटर तक किसी भी चीज को तबाह कर सकता है। MIM-23 हाक ईरान का मीडियम रेंज का जमीन से हवा में हमला करने वाला मिसाइल सिस्टम है। ये भी 2.4 मैक की स्पीड से सफर करता हुआ 45 से 50 किलोमीटर के एरिया के अंदर किसी भी दुश्मन के त्यारे वगैरह को तबाह कर सकता है। ईरान का S-300 मिसाइल डिफेंस सिस्टम ईरान का ताकतवर तरीन डिफेंस सिस्टम है। ये डिफेंस सिस्टम 400 किलोमीटर के एरिया में उड़ने वाली दुश्मन की किसी भी टेक्नोलॉजी को मिट्टी का ढेर बनाने की सलाहियत रखता है। ईरान की इंटेलिजेंस एजेंसी का नाम मिनिस्ट्री ऑफ इंटेलिजेंस है। इसकी खुफिया एजेंसी की वजह से ही आज ईरान बाकी है, वरना अमेरिका कब का इराक की तरह ईरान पर भी काबिज हो चुका होता। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले साल अमेरिका और ईरान के दरमियान तनाज़ात इतने बढ़ गए थे कि हालात जंग तक पहुंच चुके थे। ईरान के पास ऐसे मिसाइल मौजूद नहीं हैं जो कि अमेरिका को तबाह कर सकें, लेकिन अमेरिका के पास जरूर ऐसे मिसाइल मौजूद हैं जो ईरान को तबाह कर सकते हैं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, ईरान की इस एजेंसी ने उस वक्त अमेरिका में मौजूद 2 बेसेस और अफगानिस्तान में मौजूद अमेरिका की तमाम बेसेस को अपने कंट्रोल में ले लिया था। और इस एजेंसी ने CIA के जरिए अमेरिका को पीछे हटने का कहा और धमकी भी दी कि अगर अमेरिका ने अब कुछ भी बुरी हरकत की तो हम अमेरिका की बेसिस को इस्तेमाल करके ही अमेरिका को तबाह करेंगे। जिसके बाद अमेरिका का गुस्सा कुछ कम हुआ। इस एजेंसी की बुनियाद आज से 36 साल पहले 18 अगस्त 1984 को रखी गई थी। इस एजेंसी को ईरान का सदर कंट्रोल करता है। इसमें तकरीबन 30,000 एजेंट काम करते हैं। इस एजेंसी का हेडक्वार्टर पास्तरान, तेहरान में है। ये एजेंसी दुनिया की खतरनाक तरीन एजेंसीज में नंबर 13 पर आती है। ईरान की एयरफोर्स का शुमार दुनिया की खतरनाक तरीन एयरफोर्सेस में होता है। ईरान की एयरफोर्स के पास टोटल 516 त्यारे मौजूद हैं, जिनमें से 161 फाइटर और 23 डेडिकेटेड अटैक त्यारे मौजूद हैं। ईरान की एयरफोर्स का ताकतवर तरीन त्यारा F-4 फैंटम 2 है। ईरान के पास इनकी तादाद 64 है। इन फाइटर बम्बर त्यारों को ईरान ने अमेरिका से हासिल किया है। ईरान का ये त्यारा 1 घंटे में 2370 किलोमीटर का सफर तय करने की सलाहियत रखता है। इस त्यारे में दुनिया की जदीद तरीन गन्स, रॉकेट्स, बम्स और मिसाइल्स नस्ब किए गए हैं। लेकिन इस त्यारे की खास बात यह है कि ये B-28EX, B-61, B-43 और B-57 न्यूक्लियर वेपन्स को भी फायर कर सकता है। ईरान के पास फौजियों के साजो सामान और दूसरे छोटे छोटे मिलिट्री वेपन्स को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए 85 ट्रांसपोर्ट त्यारे मौजूद हैं, जबकि ईरान के पास फौजियों को ट्रेनिंग देने के लिए ईरान के पास 96 ट्रेनर त्यारे मौजूद हैं। ईरान के पास 9 स्पेशल मिशन त्यारे और 6 टैंकर फ्लीट त्यारे भी मौजूद हैं। ईरान के पास टोटल 99 हेलीकॉप्टर्स मौजूद हैं, जबकि इनमें से 12 हमला करने वाले हेलीकॉप्टर्स हैं। ईरान का सबसे ताकतवर तरीन हेलीकॉप्टर बेल AH-1 सुपर कोबरा हेलीकॉप्टर है। ईरान इस हेलीकॉप्टर का AH-1 से वेरिएंट इस्तेमाल कर रहा है। ये हेलीकॉप्टर 1 घंटे के अंदर 282 किलोमीटर का सफर तय करने की सलाहियत रखता है। ये ईरान का ताकतवर तरीन हेलीकॉप्टर है। ईरान के पास कई अक़साम के ड्रोन्स भी मौजूद हैं, जिनमें से ईरान का शाहिद 129 ड्रोन ईरान का ताकतवर तरीन ड्रोन होने के साथ साथ दुनिया के ताकतवर तरीन ड्रोन्स में से भी एक है। ये ड्रोन लगातार 24 घंटे तक प्रवास करने की सलाहियत रखता है। ये ड्रोन 24,000 फुट की ऊंचाई पर जाने की सलाहियत रखता है।
یہ ڈرون 1 گھنٹے کے اندر 150 کلومیٹر کی سپیڈ سے بھی سفر طے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایران کا یہ ڈرون 400 کلو گرام کا پے لوڈ اٹھانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایران کی لینڈ فورس کے پاس ٹوٹل 3709 ٹینکس موجود ہیں، جن میں سے ایران کا قرار ایک ملکی ساختہ جدید مین بیٹل ٹینک ہے۔ یہ ٹینک 1 گھنٹے میں 70 کلومیٹر کی سپیڈ سے سفر طے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس میں کئی گنز بھی موجود ہیں۔ ایران کے پاس 8500 آرمرڈ وہیکلز، 770 سیلف پروپیلڈ ارٹلری، 2100 ٹوئڈ ارٹلری اور 2475 راکٹ پروجیکٹرز بھی موجود ہیں۔ اگر ایران کی نیوی کے بارے میں بات کریں تو ایران کے پاس ٹوٹل 398 نیول ایسٹس موجود ہیں۔ ایران کے پاس 29 سب مرینز موجود ہیں، جن میں سے 3 کلو کلاس کی اٹیک سب مرینز ہیں، جبکہ ایک فتح کلاس کی کوسٹل سب مرین ہے۔ ایران کے پاس 14 گدر کلاس کی اور ایک نینسنگ کلاس کے مڈ کٹ ابدوز بھی موجود ہے۔ ایران کی نیوی کے پاس ٹوٹل 3 کرویٹس موجود ہیں، جن میں سے 2 بایندر کلاس اور ایک حمزے کلاس کی کرویٹس موجود ہیں۔ ایران کے پاس ٹوٹل 6 فراگیٹس موجود ہیں، جن میں سے 3 اویوند کلاس کی اور 3 ہی موج کلاس کی فراگیٹس موجود ہیں۔ ایران کے پاس ٹوٹل 20 پیٹرول شپس بھی موجود ہیں۔ ایران کی نیوی کے پاس دشمن کی شپس، کرویٹس، سب مرینز وغیرہ کو تباہ کرنے کے لیے 7 اقسام کے اینٹی شپ میزائلز بھی موجود ہیں، جن میں سے خلیج فارس میزائل ایران کا جدید اور خطرناک ترین اینٹی شپ بلاسٹک میزائل ہے۔ یہ میزائل اپنے ساتھ 650 کلو گرام کا ایکسپلوزیو وار ہیڈ کیری کر سکتا ہے۔ یہ میزائل 8.86 میٹر لمبا اور اس کا ڈائمیٹر 0.61 میٹر ہے۔ یہ میزائل 300 کلومیٹر کے ایریا کے اندر موجود دشمن کی کسی بھی شپ کو تباہ کر سکتا ہے۔ یہ میزائل 3704 کلومیٹر کی سپیڈ سے سفر کر کے دشمن کی شپس کو تباہ کر سکتا ہے۔ ایران ظفر میزائل کو بھی دشمن کی شپس کو تباہ کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اس میزائل کی رینج 25 کلومیٹر ہے۔ ایران کی ٹوٹل پاپولیشن 8 کروڑ 50 لاکھ ہے۔ آبادی کے لحاظ سے ایران دنیا کے سب سے زیادہ آبادی رکھنے والے ممالک میں نمبر 17 پر آتا ہے۔ ایران کی آرمی میں اس وقت 5,25,000 فوجی اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ فوجیوں کی تعداد کے لحاظ سے ایران کی فوج نمبر 8 پر آتی ہے۔ ایران کی پیرا ملٹری میں اس وقت 10 لاکھ فوجی اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ ایران کی نیوی دنیا کی طاقتور ترین نیول فورسز میں نمبر 6 پر آتی ہے۔ ایران کی لینڈ فورس دنیا کی طاقتور ترین لینڈ فورسز میں نمبر 7 پر آتی ہے، جبکہ ایران کی ایئر فورس دنیا کی طاقتور ترین ایئر فورسز میں نمبر 24 پر آتی ہے۔ اوورآل اگر ایران کو دیکھیں تو ایران دنیا کے طاقتور ترین ممالک میں نمبر 14 پر آتا ہے۔ یہ 2021 کی لسٹ کے حساب سے ہے۔ سائبر وارفیئر میں بھی ایران نے بہت زیادہ ترقی کر لی ہے۔ ناظرین محترم، ایران کے ہیکرز نے امریکہ کی فوج کی بڑی بڑی ویب سائٹس کو ہیک کیا تھا اور اپنے سکلز کو امریکہ کو دکھایا تھا۔ ناظرین محترم، میڈیا میں یہ بھی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ ایران نے نارتھ کوریا کے ساتھ مل کر ہائیڈروجن بم بھی تیار کر لیا ہے۔ اس بات کی تصدیق امریکہ کی خفیہ ایجنسی CIA اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد نے بھی کیا ہے۔ ناظرین محترم، امریکہ اور اسرائیل دونوں اس بیس پر ایران پر پابندیاں لگوانے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ ایران کی خفیہ ایجنسی نے اس بات کی مکمل تردید کر دی ہے۔ لیکن وہیں پر ایران کی ملٹری نے بھی ہائیڈروجن بم کی موجودگی کے اشارے دیے ہیں، کیونکہ نارتھ کوریا اور ایران کے آفیشلز کی سیٹلائٹس کی مدد سے بہت سی پکس بھی منظر عام پر آ چکی ہیں، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ایران اپنے ہائیڈروجن بم پر کام کر رہا ہے۔ ایران کی ملٹری کے تجزیہ نگاروں کے مطابق ایران نے اپنے اس خفیہ پروجیکٹ کا نام حسن رکھا ہے۔ ایران نے اس پروجیکٹ کو 2009 میں شروع کیا تھا اور ایران کے ملٹری تجزیہ کاروں کے مطابق ایران نے اس پروجیکٹ کو نارتھ کوریا کی مدد سے 2017 میں ہی مکمل کر لیا تھا، اور یہ جو ہائیڈروجن بم ہے یہ مکمل نارتھ کوریا کی ہائیڈروجن بم کی کاپی ہوگا، جبکہ ایران کے تجزیہ کاروں کے مطابق اس ہائیڈروجن بم کو بنانے میں پاکستان اور چائنا نے بھی مدد کی ہے۔ لیکن اس حسن پروجیکٹ میں موجود ہائیڈروجن بم کی زیادہ تر معلومات لوگوں کو پبلکلی ریویل نہیں کی گئی، کیونکہ ایران جب بھی ایسا کرے گا تو ایران پر دنیا کے بہت بڑے بڑے ممالک اس پر پابندیاں لگانا شروع کر دیں گے۔ اس لیے ایران نے اپنے اس حسن پروجیکٹ کو خفیہ رکھا ہوا ہے اور وقت آنے پر اسرائیل اور امریکہ کا منہ بند کرنے کے لیے یہ موجود ہوگا۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو دبا دیں۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔